अस्सलाम वालेकुम 10 क्लास। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे इंतज़ाम का अमल। इंतज़ाम का अमल पढ़ने से पहले मैं चाहूँगी हम कल का सबक दोहरा लें। कल हमने पढ़ा था इंतज़ाम की तारीफ़, और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हमारे पास हमारे कीमती असासे होते हैं। वो कीमती असासे क्या हैं? वो कीमती असासे होते हैं हमारे ज़राए और वसाइल। ज़राए वसाइल कौन कौन से हैं? ज़राए वसाइल में हमारा रुपया पैसा, हमारी क़ुव्वत, हमारी ताकत, हमारा वक्त, हमारा हुनर, हमारी सलाहियतें, वो तमाम हमारे कीमती असासे हम उनको इस तरह से तरतीब दें, इस तरह से इस्तेमाल करें कि हम अपनी ज़िंदगी के गोल्स यानी मकासद को हासिल कर लें। आज हम पढ़ेंगे इंतज़ाम का अमल, और इंतज़ाम के अमल को पढ़ने से पहले एक बात को हमेशा जहन नशीन रखें, जहन में रखें कि जो हमारे इंतज़ामात हैं वो मुख्तलिफ़ नौइयत के होते हैं ज़िंदगी में। जैसे तालीमी इंतज़ामात, शादी ब्याह के इंतज़ामात, हमारी जो है वो मुल्की इंतज़ामात, इदारों के इंतज़ामात और घरेलू इंतज़ामात। इस तरह के कई नौइयत के इंतज़ामात हमारी ज़िंदगी में आते हैं जिनसे हम गुज़रते हैं, जिनके अमल से। लेकिन इन इंतज़ामात के 3 स्टेप होंगे, याद रखें। इनके 3 स्टेप हैं। कोई भी इंतज़ाम होगा उसके स्टेप 3 हैं। मनसूबाबंदी सबसे पहला स्टेप है, हिकमत अमली और जायज़ा, ये 3 स्टेप हैं। आइए अब इन 3 स्टेप को अच्छी तरह से समझते हैं। जब भी हम कोई इंतज़ाम का अमल करेंगे तो सबसे पहले हम मनसूबाबंदी यानी प्लानिंग करेंगे। प्लानिंग हमेशा ज़हनी अमल होता है। इसका ताल्लुक़ हमारे जहन से होता है क्योंकि हम इसमें सोच विचार करते हैं। अपने दिमाग को, अपनी अक़ल को इस्तेमाल करते हुए हम एक लाहे अमल तरतीब देते हैं, प्लानिंग करते हैं। इसके बाद जब हम एक मंसूबा बना लेते हैं तो दूसरा स्टेप है हिकमत अमली। हिकमत अमली यानी किसी भी काम को अमली तौर पर प्रैक्टिकली अंजाम देना, यानी किसी भी मंसूबे को अमली जामा पहनाना। इसका जो हिकमत अमली का पहला स्टेप है वो है तंजीम। तंजीम से मुराद यानी कि हम कोई अहल, जो काम का अहल शख्स है उसको काम सौंपना। उसके बाद काम सौंपने के बाद उस शख्स की या उस टीम वर्क, हम टीम में ज़ाहिर काम कर रहे हैं तो उस काम की निगरानी की जाएगी। निगरानी करने के लिए एक सुपरवाइज़र होगा जो कि ये देखेगा कि जो वक्त दिया गया है काम को करने के लिए, क्या काम उस वक्त के मुताबिक मयारी तौर पे अंजाम पजीर हो रहा है, ठीक है। और जो काम क़ुव्वत और अहलियत के मुताबिक सौंपा गया था, क्या वो कामयाबी से हमकनार हो रहा है, तो ये सुपरवाइज़र का काम होता है। इसके बाद तीसरा स्टेप आ जाता है राब्ता, यानी टीम वर्क है। अफराद काम कर रहे हैं, अगर उनमें से किसी भी शख्स को जो है कोई मसला है तो वो सुपरवाइज़र से राब्ता करेगा। आपस में राब्ता बहुत अहमियत रखता है किसी भी इंतज़ाम के अमल में, ताकि कोई भी मसला कहीं भी पेश आए तो फ़ौरन जो है सुपरवाइज़र से, या आप अपने जो है ना आपस में भी अगर कोई मसला है तो उसको भी आप सॉर्ट आउट करके उसका हल तलाश करें और जल्द से जल्द हल की तरफ आएँ। इसका जो चौथा स्टेप है हिकमत अमली का वो है हिदायत। हिदायत से मुराद ये कि जितने भी टीम वर्क में लोग हैं, जो भी टीम वर्क कर रहे हैं, तो उनको हिदायत जो है वो फौरी तौर पे दी जाए, यानी उनको काम पे उकसाया जाए, उनको काम की तरगीब दी जाए, उनको काम की तरफ माइल किया जाए और उन तमाम अफराद से काम लिया जाए। यह है हिकमत अमली। और इसके बाद आपका आ जाता है तीसरा स्टेप जो है जायज़े का स्टेप, यानी जो काम किया जा रहा है उसकी जांच पड़ताल की जाए। आया जो काम किया जा रहा है वो सही तरीके से किया जा रहा है, उसमें कितने हद तक कामयाबी जो है वो हासिल हो रही है, और अगर खुदा न खास्ता नाकामी है तो उसकी क्या, नाकामी से काम दो चार हो रहा है तो उसकी क्या वजूहात है। उन वजूहात को, यानी कामयाबी की अगर वजूहात है तो उनको भी मद्देनज़र रखा जाए कि कौन सी ऐसी काम हुए हैं जिसकी वजह से तमाम जो मामला है, ये तमाम जो प्लानिंग है वो आसान हुई है। उन वजूहात को मद्देनज़र रखा जाए, उन्हें अप्रिशिएट किया जाए। और अगर काम नाकामी से दो चार हुआ
تو یہ بھی دیکھا جائے کہ وہ کون سے ایسے عوامل تھے جن کی وجہ سے کام ناکامی سے دوچار ہوا، ان وجوہات کو بھی مد نظر رکھا جائے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، جو کہ آپ کا انتظام کا عمل ہے، اس کو سمجھنا، اس کو جو ہے انڈرسٹینڈ کرنا بہت ضروری ہے۔ اب میں آپ کو جو ہے وہ مقاصد کی طرف لے کے آتی ہوں کہ جو زندگی میں کامنلی ہمارے گھروں میں کامن مقاصد ہیں زندگی کے، جیسے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلوانا۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے سب سے پہلے جو بھی شخص ہے اس کے لیے دیکھا جائے گا کہ وہ کون سی یونیورسٹی کا مطلب چوز کرتا ہے یونیورسٹی اعلیٰ تعلیم کے لیے۔ اس میں اس کو اگر مالی معاونت کی ضرورت ہے تو وہ آن لائن بھی پڑھا سکتا ہے، اور گھر کے دوسرے افراد بھی اس کی مدد کر سکتے ہیں، اپنی صلاحیتوں کو استعمال کر کے، اپنے ہنر کو استعمال کر کے اس کی مالی معاونت کر سکتے ہیں۔ اور اس طرح سے پھر یہ تمام چیز کا تخمینہ لگایا جائے گا اعلیٰ تعلیم کے لیے کتنا خرچہ ہے، یعنی خرچے کا تخمینہ لگایا جائے گا، خرچے کا اندازہ لگایا جائے گا کہ کتنا خرچہ اس کی اعلیٰ تعلیم پر آ رہا ہے، یونیورسٹی کے سیمسٹر کا کتنا خرچہ ہے، آنے جانے کی ٹرانسپورٹ کا کتنا خرچہ ہے، اور پھر اس کے علاوہ اس کی اسٹیشنری کا کتنا خرچہ ہے۔ تو اس تمام خرچے کو اگر ہم جو ہے بچت کے ساتھ اور اس کے ساتھ ایک پلاننگ کی جائے تو پھر جو ہے وہ اس میں داخلہ لے لیتا ہے یونیورسٹی میں، وہاں پر وہ اپنی محنت، اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر اپنی پڑھائی کو ایک صحیح ڈائریکشن دیتا ہے، اور پھر آخر میں وہ جائزہ لے گا کہ جو تعلیم اس نے حاصل کی ہے وہ کتنے حد تک کامیابی سے ہمکنار ہوئی ہے۔ اسی طرح سے بڑا گھر بنانا، کس ایریے میں بنانا ہے، کتنا بڑا گھر بنانا ہے، اور اس کے لیے کتنا تخمینہ لگایا جائے گا، کتنا خرچہ ہے، ان کے پاس پچھلی کون سی چیزیں موجود ہیں جن کو استعمال کر کے جو ہے وہ مالی طور پہ وہ مستحکم ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تمام چیز کا بھی انتظام کا عمل سے گزر کے بڑے گھر کی طرف انسان بڑھے گا۔ اور اگر بچوں کی شادیوں کے ہم معاملات دیکھتے ہیں تو اگر وہ طے ہو گئی ہیں بچوں کی شادیاں، تو پھر کتنے افراد کو بلایا جائے گا شادی میں، مہمان کتنے ہوں گے، ان کو کیا تفریح فراہم کی جائے گی، اور کھانے میں کیا پیش کیا جائے گا، اس تمام خرچوں کو ایک صحیح ترتیب کے ساتھ انتظام کے عمل سے گزار کے شادی کو صحیح طور پر ترتیب دیا جائے گا۔ اسی لیے اب آپ کو جو ہے یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا تمام۔ تو گھر کا کام جو ہے اس میں نے آپ کو سوال دیا ہے انتظام کے کتنے عوامل ہیں، تفصیل سے بیان کریں۔ آپ نے ان تمام جو میں نے آپ کو پڑھایا ہے اس کو ایک دفعہ دہرائیں، دہرانے کے بعد آپ اس کو تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ اپنے الفاظ میں لکھیں، اس کے بعد آپ کتاب سے یاد کریں، دیکھیں آپ کو کتنا اچھا یاد ہوگا۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی ایک نئے لیکچر کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔